जज्बात का इजहार किया। मेरे साथ, मेरी फैमिली के साथ मैं करते थे कि कारकुन मार खाता है और क़यादत मार 5.8% शरह तरक्की दी। आज 1.5 साल में हम 2% पर आ चुके हैं। हमारी हुकूमत को ख़त्म किया गया जिसने अंधेरों की अंधेरे नाफिज हो रहे हैं। हमारी हुकूमत तारीख रकम की है। मुस्लिम लीग नून की तारीख, मुस्लिम लीग की तारीख बदली है। मुस्लिम लीग की ये हिस्ट्री हुआ करती थी कि जब कोई ताकतवर आता था या कोई हुकूमत में होता था तो मुस्लिम लीग उसके साथ चली जाया करती थी। लेकिन आज जितनी मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को खुशी होगी, वो जब इनको देखते होंगे, एहसन इकबाल साहब को, शाहिद खाकान अब्बासी साहब को, राना सनाउल्लाह साहब को, साद रफ़ीक साहब को, और जितने भी लोग हमारे जो जेलों में हैं या जेलों से अब घर आ चुके हैं, ज़मानत उनकी हो चुकी है, जब वो इनको देखते होंगे तो उनका सर फ़ख्र से कितना बुलंद होता होगा कि एक नई रिवायत मुस्लिम लीग में कायम की है कि जुल्म बर्दाश्त किया, ज़्यादतियाँ बर्दाश्त की, झूठे मुकदमात बर्दाश्त किए, झूठे इल्ज़ाम बर्दाश्त किए, जेलें बर्दाश्त की, कैद काटी, लेकिन ना अपने एजेंडे से हटे, ना अपने नज़रिए से हटे, ना अपने कायद को धोखा दिया, ना अपनी जमात को धोखा दिया, और आज भी सीना तान के आप सबके सामने खड़े हैं। तो सब मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। और दूसरी बात ये कि मैं सबसे पहले तो अफसोस करना चाहूँगी इस हरकत पर जो अभी इन्होंने जियो के जो हैं मीर शकील उर रहमान साहब, उनको अरेस्ट किया। ये बहुत अफसोस की बात है और इससे ये ज़ाहिर होता है कि कितना खौफ का आलम इनके ऊपर तारी है कि पता नहीं कि सच का इनको खौफ है कि वो सच बाहर ना निकल जाए। तो उन्होंने ये मीडिया के ऊपर अब क्रैकडाउन करना शुरू किया। ये मीडिया पे क्रैकडाउन अब का नहीं है, बहुत पुराना है। वो एंकर्स को जो हक बात कहते थे चुन चुन के साइड लाइन करना, चुन चुन के निकालना, और अब आपने एक मीडिया हाउस के सरबराह को पकड़ लिया है। तो ये मेरा ख्याल है कि बहुत नामुनासिब बात है और इससे खबर तो शायद रुक जाए लेकिन सच नहीं रुकेगा। ये बताइएगा कि सेक्रेटरी जनरल साहब के साथ कोई पार्टी जो तंजीम साजी जो भी हो रही है उस हवाले से भी कोई आपकी नहीं, मेरी अभी तो एक बस फैमिली के माहौल में बात हुई है, वो भी करेंगे इंशाल्लाह। आपकी क़यादत में मुतहद होकर जदोजहद के लिए निकल पड़ी है, ये काफ़िला निकल पड़ा आपकी क़यादत में, ये समझ लिया जाए मेरी क़यादत में नहीं भाई, अभी तो माशाल्लाह क़यादत सलामत है, अल्लाह ताला उनको सलामत रखे। लेकिन और अल्लाह करे कि वो देखें, एक बात मैं आज आपको बता दूं, जितने मर्जी तजर्बात आप करवा लें मुल्क के अंदर, मुस्लिम लीग नून ने ही वापस आना है। नवाज शरीफ ने ही इस मुल्क की बागडोर संभालनी है इंशाअल्लाह ताला। आप मिड टर्म इलेक्शन के हक में हैं? देखते हैं क्या होता है। आपकी टाक के जवाब में अभी फिरदौस आशिक साहिबा ने ट्वीट किया है कि जमानत मिलने के बावजूद वो कौन सी जंजीरें हैं जिनमें आपको जकड़ा हुआ महसूस कर रही है? नहीं, मैं तो किसी जंजीर में जकड़ी हुई नहीं हूँ। मैं तो किसी जंजीर में जकड़ी हुई नहीं हूँ। जिनको गिरफ्तार किया जा रहा है जंजीरों में, तो उनको जकड़ा जा रहा है, मीडिया को जकड़ा जा रहा है। खामोशी के बाद मज़ीद खामोशी होगी या कोई नई तहरीक हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं लीग की तरफ से? जब पार्टी मुझे आवाज़ देगी, जब पार्टी मेरे ज़िम्मेदारी कोई काम लगाएगी, जब मुझे कोई टास्क देगी, मुझे इंशाअल्लाह पीछे नहीं पाएगी। था वोट को इज्जत दो, क्या उस पर अभी भी कायम है? उसी पे कायम है। और कोई नारा मुस्लिम लीग नून के दो नारे हैं। मुस्लिम लीग नून के दो नारे हैं, वोट को इज्जत दो और वजीर आज़म नवाज शरीफ। एक ये मिफ्ता इस्माइल साहब का नाम मैं भूल गई, आई एम सो सॉरी। मेरे तो ये भी बहुत भाई भी हैं। कहाँ हैं मिफ्ता इस्माइल साहब? दूर है कहीं। मैं उनको अभी कह रही थी कि सियासतदानों की तो ट्रेनिंग हुई होती है। एहसन साहब हैं, अब्बासी साहब हैं, हम सब की एक बचपन से ट्रेनिंग हुई है, पॉलिटिकल ख़ानदानों से ताल्लुक़ है। तो मिफ्ता इस्माइल साहब की तो मेरा ख्याल है ये शायद पहला ऐसा एक्सपीरियंस था
لیکن کمال بہادر ہم ویسے ایکسپیکٹ نہیں کر رہے تھے، لیکن کمال بہادری سے مفتاح اسماعیل صاحب نے مسلم لیگ اس لیے جوائن کی تھی کہ شاید جیل سے بچ جائیں، لیکن جیل چلے گئے، اور اس بہادری کے اوپر اب ہم نے ان کا نام میمن منڈیلا رکھ دیا ہے۔ اور بات یہ ہے کہ جب آپ یہ سمجھتے ہیں کہ آپ ڈرا کے دھمکا کے وکٹمائز کر کے آپ لوگوں کو ڈرا دیں گے تو یہ آپ کی خام خیالی ہے، آپ نئے واریئرز پیدا کرتے ہیں مفتاح اسماعیل جیسے۔ آج کی یہ ساری گفتگو آپ کس کو میسج دے رہی ہیں؟ سلیکٹڈ کو، امپائر کو، یا کوئی اور بھی ایسے عناصر ہیں جن کو یہ پیغام آپ دینا چاہ رہی ہیں؟ پاکستان کے عوام کو۔ مریم چار ماہ کی خاموشی تھی، کیا آپ وہ خاموشی برقرار رہے گی یا اس کے بعد آپ دوبارہ سے ویسے ہی ایکٹیو ہوں گی جیسے پہلے تھی؟ میں تو خاموش نہیں تھی، آپ خاموش تھے بھائی، آپ پہ پابندی تھی کہ مجھے دکھانا نہیں ہے، لیکن لائیو چلا اور پوری قوم کی آواز، پوری قوم کی آواز، پوری قوم کی آواز، پوری قوم کی آواز۔ چلیں بس آخری، چلیں جی شکریہ۔ مہنگائی میڈم اس وقت مریم بی بی میڈم بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج ملک میں آزادی صحافت کی تاریخ کا تاریخ ترین دن ہے۔ میں ہوتا تھا، چھپ کر ہوتا تھا، آج وہ کھلم کھلا جب وار آپ نے صحافت پہ کیا ہے، یہ انشاءاللہ آپ کا آخری وار ہوگا۔ یہ دنیا میں آمریت کے اندر یہ کام نہیں ہوتا جو آج کیا گیا کہ ملک کے سب سے بڑے میڈیا گروپ کے سربراہ کو آپ نے ایک 34 سالہ پرانے جھوٹے مقدمے میں ملوث کر کے آج گرفتار کیا۔ میں نے ہمیشہ نیب کے بارے میں بات کی ہے کہ یہ پولیٹیکل انجینئرنگ کا، مخالفین کو دبانے کا اور آج صحافت کو دبانے کا ذریعہ بن چکا ہے۔ میں آج بھی کہتا ہوں کہ کون سی ضرورت تھی کہ آپ لوگوں کو گرفتار کرتے ہیں؟ اسلام آباد ہائی کورٹ بھی پوچھتا ہے، آپ کے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا۔ تو میر شکیل الرحمان سے آپ کے کون سے ایسے سوال تھے کہ آپ کو گرفتار کرنے کی ضرورت پڑی؟ جو آدمی اس ملک کی سب سے جانی پہچانی شخصیات میں سے ایک ہے، جو رہتا ملک میں باہر ہے لیکن ملک میں آتا ہے، اس ملک میں ان کا ایک وجود ہے، تو کیا ایسی مجبوری تھی کہ آپ کو گرفتار کرنا پڑا؟ یہ صرف یہ دکھانا ہے کہ جو بولے گا اس کو ہم اندر کر دیں گے۔ تو پاکستان کے عوام، عمران خان تم سے نہیں ڈرتے، نیب تم سے نہیں ڈرتے، تمہیں جواب دینا ہوگا ان باتوں کا۔ یہ اس بات میں کوئی شبہ نہیں کہ یہ صرف اس لیے ہوا کہ جیو نیوز اور جنگ جو تھے وہ نیب کے حقائق عوام کے سامنے رکھتے تھے، ان پر دباؤ تھا، پیمرا کے ذریعے دباؤ ڈالا گیا، دھمکیاں دی گئی، میں یہ بات جانتا ہوں، آپ سب یہ بات جانتے ہیں۔ اور آج بدقسمتی سے ملک میں حقیقت بیان کرنے کی وجہ سے آج میر شکیل الرحمان پابند سلاسل ہیں، انشاءاللہ نہیں رہیں گے، وہ تو باہر آ جائیں گے لیکن ان کو پابند سلاسل کرنے والے انشاءاللہ ان عہدوں پر نہیں رہیں گے۔ اس لیے میری حکومت سے گزارش ہے کہ ہوش کے ناخن لیں۔ آج کرونا وائرس کا مسئلہ پورے ملک کو اپنی لپیٹ میں لینے کا منتظر ہے، اور آپ ملک کے اندر یہ افراتفری پیدا کر رہے ہیں۔ آپ نے میر شکیل الرحمان سے پوچھنا تھا، آپ پوچھتے، آپ بلا کے جو کوشچنر دیں، جو سوال کریں، کہیں بھاگنے والے نہیں ہیں۔ اور 34 سالہ پرانے کیس کے اندر میں ہمیشہ کہتا ہوں نیب میں جرت ہے، نیب اگر جھوٹا نہیں ہے، نیب کی کوئی بات حقیقت میں مبنی ہے تو ٹی وی کا کیمرہ لگائیں اور پاکستان کے عوام کو دکھائیں کہ میر شکیل الرحمان نے کون سی کرپشن کی ہے۔ یہ ان میں ہمت نہیں ہوگی، یہ اندھیرے میں وار کرنے والے لوگ ہیں۔
ان کی حقیقت عوام کے سامنے آ چکی ہے، ان کا پول کھل چکا ہے، انشاءاللہ یہ ناکام ہوں گے۔ میں آپ کو یقین دلاتا ہوں ملک میں تمام جو ہمارے صحافی بھائی ہیں، جو میڈیا ہاؤسز ہیں، انشاءاللہ پاکستان مسلم لیگ نون آپ کے شانہ بشانہ کھڑی رہے گی، آپ کی جدوجہد میں شامل ہوگی۔ بہت شکریہ۔